अस्सलामुअलैकुम माय यूट्यूब फ्रेंड्स। होप कि आप लोग बिल्कुल ठीक ठाक है और आप सबकी दुआ से अल्हम्दुलिल्लाह मैं भी ठीक हूँ। और अल्लाह पाक से यही दुआ है कि आप लोग हमेशा सही सलामत रहे, खुश रहे अपने अपने घरों में अपनी फैमिली के साथ। आमीन सुम्मा आमीन। सितारा ने कुछ इल्ज़ामात लगाया था खालिद अमीन भाई पर और सलमा पर, कुछ तहमत लगाई थी, तो उसके बदले खालिद अमीन भाई ने उसको चैलेंज किया है। तो अभी मेरे बाद आप उनकी बातें सुनना कि खालिद अमीन भाई ने क्या बोला है सितारा को। तो चलिए सुनते हैं खालिद अमीन भाई क्या कह रहे हैं। जो एक बात की है उसमें इन्होंने मुझे और अपनी बहन को एक बचपन के रिश्ते का हवाला देकर तो हमारे दरमियान इंटरेस्ट पैदा करने की कोशिश की है इन्होंने। तो पहली तो बात यह है कि मैं अल्लाह को हाजिर नाजिर जान के ये कह सकता हूं कि वो मेरी बहन है। इसकी तरह नहीं कि जैसे उसके अंदर कह रही है, व्हाट्सएप के अंदर के कुरान की कसम उठा लेते हैं ताकि हम जो है ना एक्सपोज ना हो। तो आज जो दौर है वो टेक्नोलॉजी का है। आपकी ये तदबीर भी नाकाम हो जाएगी जब आपके मोबाइल का फ्रांजिक होगा। हमें सारे कानून भी आते हैं, हमें सारे तरीके भी आते हैं, और जिस इंटरेस्ट को आप एक रंग देने की कोशिश कर रही हो और अपनी तरफ से उसको इंटरेस्ट बनाने की कोशिश कर रही हो, तो ये मैं अल्लाह को हाजिर नाजिर जानकर और फिर आगे प्रूफ, जैसे मैंने कहा टेक्नोलॉजी का दौर है, मैं ये आपको दे सकता हूं कि सलमा का नंबर मेरे पास था ही नहीं। जब उसकी वीडियो आई है उसके एक दो दिन बाद मैंने किसी सोर्स से उसका नंबर जो है ना वो हासिल किया है। नंबर हासिल करके उससे कुछ चीजों की मैंने तस्दीक की है। मेरे पास उसका नंबर ही नहीं था। मेरे ख्याल में एक लंबे अरसे से, यानी जिसे आप कह सकते हो 10 से 15 साल, इतना इतना पुराना मेरे पास से अगर कोई उसके नंबर का डाटा मिल जाए तो मैं सॉरी बोलूंगा। ठीक है, तो ये जो चीजें हैं अगर इनको चैलेंज करते हो तो फिर टेक्नोलॉजी का दौर है। मैं अपने मोबाइल का फ्रांजिक करवाऊंगा, आप भी कराओ। आपके पास जो डाटा है वो दुनिया के सामने रखो और जो मेरे पास डाटा है मैं वो दुनिया के सामने रखता हूं। और अल्लाह को हाजिर नाजिर जान के मैं कह रहा हूं कि मेरे दिल में उसके लिए जो मकाम है वो बहन का मकाम है। तो ये जो रिश्ते विश्ते ये सारी चीजें होती थी, ये छोटे छोटे होते थे तो उनके वैसे ही रिश्ते बराए नाम कर दिए जाते थे। कौन सी उसमें अंगूठियां पहनाई जाती थी या मंगनियां की जाती थी। अभी मेरा बेटा 3-4 साल का है, 3-4 तो दुल्हने हम उसकी बना चुके हैं। ऐसे ही खाम खा रंग ना दिया करो, इसमें भी फंस जाओगी। सोशल मीडिया और टेक्नोलॉजी का दौर है ये। अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातहू। जी मैं खालिद अमीन बात कर रहा हूँ। आज सितारा यासीन ने एक वीडियो बनाई है। उस वीडियो के अंदर उन्होंने अपनी बहन पे और मुझ पे इल्ज़ामात लगाए हैं। वीडियो का हालांकि मकसद तो ये होना चाहिए था कि वो अपनी जो उस पर इल्ज़ामात लगे हैं वो उनको क्लियर करती, जवाबात देती उसके, लेकिन उसने उल्टे जो है ना इल्ज़ामात लगाए हैं। तो 2 और 2 4 होते हैं। हमारी जो बात होती है वो 2 और 2 4 की तरह होती है। तो इसकी जो बातें हैं वो इस तरीके से होती हैं कि हम पूछते हैं कि ये क्या हुआ, वो क्या हुआ। भाई आप पर इल्जामात लगे हैं, आप इस चीज के जवाब दो, इस चीज को क्लियर करो। इनका आगे से हमेशा रिस्पांस क्या आता है, हमारी सुलह हो गई है, हम सुलह की कोशिश कर रहे हैं। अरे भाई ये सवालों के जवाबात नहीं होते, दुनिया इसको नहीं सुनना चाहती। हाँ, जो आपके ब्लाइंड फॉलोअर्स हैं उनके बारे में हम कुछ नहीं कह सकते। तो आपने जो आज इश्यूज उठाए हैं तो मैं उनको जो है ना क्लियर करूंगा, और ऑनेस्टली जो चीज मुझ पे आएगी तो मैं उसको एक्सेप्ट करूंगा। जो चीज मुझ पे थोपी गई है मैं उसको चैलेंज करूंगा और सारी दुनिया के सामने वाजे कर दूंगा कि कौन झूठा है कौन सच्चा है। दुनिया और सुनने वाले खुद फैसला करेंगे, खुद फैसला करेंगे। अगर मेरी बात में दम है तो ठीक है, अगर नहीं है, उनको समझ नहीं आ रही, तो वो मुझसे मजीद क्वेश्चन भी करके तो उस बात को क्लियर कर सकते हैं। लेकिन मुझे पता है कि मेरी बात जो है वो 2 और 2 4 की तरह होनी है।
تو اس کو انشاءاللہ رد نہیں کیا جا سکے گا۔ آخری جو آپ نے کویسچن مارک چھوڑا ہے، تو آپ نے یہ کہا ہے کہ اس کی بیوی کے کردار، تو اس بات کو میں آن لائن اوپن چیلنج دنیا کے سامنے، آپ کے چینل پر، آپ کے ویورز، آپ کے سبسکرائبر، آپ کے سپورٹر اور آپ کے کو ہوسٹس ہوں گے، صرف اکیلا خالد امین بیٹھے گا، اس بات کو چیلنج کرے گا، اور جس کا آپ کہہ رہی ہو اس کو آن لائن بلا لینا۔ یہ میری طرف سے اوپن چیلنج ہے، اور اگر آپ یہ نہیں کر سکتے تو آپ جھوٹی ہو۔ میں پھر کہوں گا کہ آپ جھوٹی ہو، اور میں تیسری دفعہ کہوں گا کہ پھر آپ جھوٹی ہو۔ ہمیشہ کی طرح آپ کسی پہ الزام لگا کے فرار ہونے کا راستہ اختیار کر رہی ہو۔ آن لائن آپ کا چینل، میں یہ نہیں چاہتا کہ کسی میں اور چینل پہ آؤں۔ آپ خود کہتی ہو نا کہ جب مجھے سنیں گے تو پھر لاکھوں میں سنیں گے، آپ کو ہزاروں میں ہزاروں کو نہیں سنوانا چاہتا۔ میں لاکھوں کے سامنے یہ اپنے گھر کا مقدمہ پیش کرنا چاہتا ہوں۔ ایک مجرم آپ کو چیلنج دے رہا ہے، ایک مدعی کو ایک مجرم چیلنج دے رہا ہے کہ اگر یہ بات سچ ہے اس بندے کو بلاؤ، خالد بھی آئے گا، باقی ساری کابینہ آپ کی ہوگی۔ ٹھیک ہے، اس سے زیادہ میں بات نہیں کر سکتا ہوں، اور اپیل کرتا ہوں، اور یہ کہتا ہوں، یہ میسج دیتا ہوں کہ آپ بجائے اس کے کہ آئیں اور ان پر مزید کچھ وضاحت پیش کریں، میں کہتا ہوں اس وضاحت کا کوئی فائدہ نہیں ہے۔ آپ آن لائن آئیں، اس مسئلے کا حل نکالیں، آئیں، کیونکہ مجھے آج تک پتا ہے میں نے جو اپنی زندگی میں آپ کے لیے چیلنج چھوڑے تھے وہ بدستور اپنی جگہ پہ موجود ہیں، آپ ان سے بھاگ گئے ہو، اور آپ کی بہن نے آپ کے لیے جو چیلنج چھوڑے ہیں اس کا بھی آپ جواب نہیں دے پائے۔ بہرحال میں ویٹ کروں گا، بجائے اس کے کہ آپ بیان بازی کرو، اس مسئلے کو الجھانے کی کوشش کرو، مجھے اس میں کوئی انٹرسٹ نہیں ہوگی۔ میں آخری دفعہ اسی چیلنج کے ساتھ کہ میں آن لائن آپ کے چینل پر آؤں گا، اسی کے ساتھ میں وائنڈ اپ کر رہا ہوں۔ ٹھیک ہے، میں آپ کی کسی بات کا کوئی جواب نہیں دوں گا۔ جواب تب دوں گا جب آپ اس بندے کو آن لائن چینل پر بٹھاؤ گے میرے سامنے، چاہے پیسے دے کر لے آؤ، چاہے آپ اس کو منت سماجت کر کے لے آؤ، چاہے ایسے لے آؤ، وہ آپ پہ ڈیپینڈ کرتا ہے۔ ٹھیک ہے، تو اب یہ ذمہ میں یہ کام اپنا ایک ملزم، اپنا یہ ایک کام آپ لوگوں کے ذمہ، مدعیوں کے ذمہ لگا کے جا رہا ہے کہ آپ یہ کرو، اور جلدی سے کرو، بلکہ جلدی سے کرو، اور مجھے جلدی بلاؤ۔ ٹھیک ہے، کیونکہ عوام جو ہے وہ اس بندے کو دیکھنا اور سننا چاہتی ہوگی۔ تو فرینڈس، آئی ہوپ کہ آپ سب نے سن لیا ہوگا خالد امین بھائی نے اس کو کیا چیلنج کیا ہے۔ لاسٹ ٹائم بھی جب یہ سعودیہ میں تھی تب بھی انہوں نے اس کو بلایا تھا اور چیلنج کیا تھا کہ سامنے آئے اور آ کے باتیں کرے۔ اس ٹائم پر تو یہ بھاگ گئی تھی، لیکن آئی ہوپ کہ ابھی یہ سامنے آئے گی اور باتیں کرے گی۔ اگر یہ جھوٹی اور مکار نہیں ہے اور سچ بولتی ہے تو ضرور سامنا کرے گی، کیونکہ ہر ٹائم میں چھپ جانا، میں اچھی ہوں، میں سیدھی ہوں، میں بھولی ہوں، میں باتیں نہیں کرتی ہوں، یہ فائدہ تو نہیں ہے۔ باتیں تو بہت کرتی ہے، ایکٹنگیں بہت کرتی ہے۔ شیو کر کے پوری سمپیتی گین کرنا تھا، سمپیتی گین کر لیا، مطلب صرف دھوکا دھوکا دھوکا۔ لوگوں کو لگتا ہے وہ ڈپریشن میں جا کے آئی برو شیو کر لیا ہے۔ جب غلط کام کر رہی تھی تب اس کو نہیں تھا پتہ، تب بھی اچھا ڈپریشن میں تھی شاید، اور اب بھی ڈپریشن میں۔ تو اس کو کون سے ٹائم پہ ڈپریشن نہیں ہوتا؟ گھر سجا رہی ہے، سامانے کر رہی ہے، ہر چیز ڈیکوریٹ کر رہی ہے۔ ڈپریشن کا مریض اتنا تو نہیں کر سکتے، مجھے نہیں لگتا کہ ڈپریشن میں لوگ یہ سب چیزیں بھی کر سکتے ہیں۔ تو چلے سب مل کر اس کو بار بار یاد دلائیں گے کہ جو چیلنج انہوں نے کیا ایٹ لیسٹ سامنا تو کرے، آ کے اپنا سائڈ بھی رکھے،
ہر ٹائم پہ بس سلمہ کچھ پوچھتی ہے تب بھی آ کے کوئی رپلائی نہیں کرتی ہے، دوسرے بھی پوچھتے رپلائی نہیں کرتی ہے، سب کہتے ہیں دعا کرو ڈپریشن میں۔ انڈیا کی پائل ملک جو ہے ان کی بھی کچھ سمجھ نہیں آتا، کل انہوں نے کچھ اور بات کی تھی، آج وہ پھر اپنی باتوں سے پلٹ گئی۔ مطلب عجیب ہی ایک معاملہ چل رہا ہے اس عورت کے ساتھ۔ چلے چلتی ہوں، دعاؤں میں یاد رکھیے گا، زندگی رہی پھر ملاقات ہوگی، اللہ حافظ۔